अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने बुध के रोज़ एक ख़ुसूसी इजलास की सदारत की और उसमें पाकिस्तान में बरसर रोज़गार मसरूफ़ चीनी बाशिंदों की हिफाजत, भरपूर हिफाजत के हवाले से इक़दामात का जायज़ा लिया और वज़ीर साहब ने कहा कि चीनियों की हिफाजत पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। और इस इजलास में मुख्तलिफ़ एजेंसियों के लोग भी शामिल थे और बुनियादी मकसद है कि किस तरह चीनी सरमाकारों को, सिफारतकारों को यकीन दिलाया जाए कि पाकिस्तान की हुकूमत उनकी हिफाजत के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही है। इसके साथ साथ आपने सुना होगा 22 जून से ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की बात होती रही। पहले बड़े ऑपरेशन की बात, फिर उसके बाद थोड़ा सा उस पर स्टेप बैक किया, दिफाई पोजीशन इख्तियार कर ली हुकूमत के नहीं इस नौयत का कोई बड़ा ऑपरेशन होने नहीं जा रहा है। लेकिन तासुर ये दिया गया कि चीन की हुकूमत के दबाव के तहत या उनके ईमा पे इस नौयत का ऑपरेशन किया जाएगा। ये बात मुझे चीन के हालिया एक दौरे के दौरान मुतअद्दिद मरतबा सुनने को मिली, चाहे वो वज़ारत ख़ारजा के लोग थे या थिंक टैंक से वाबस्ता स्कॉलर्स थे। वो बार बार यही पूछ रहे थे कि क्या पाकिस्तान की हुकूमत ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम वाकई कर रही है, इसका स्केल क्या होगा, किस नौयत का ऑपरेशन होगा, क्योंकि उस हवाले से ढंडोरा हमने बहुत पीट लिया था। एक ऐसे साहब से भी मुलाकात हुई जो पाकिस्तान को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, पाकिस्तान के स्कॉलर आप कह सकते हैं, एक्सपर्ट हैं। तो उन्होंने ये कहा कि आपको ये ढंडोरा पीटने की क्या ज़रूरत है कि हम दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ ऑपरेशन करने जा रहे हैं। दफ्तर ख़ारजा के एक साहब हैं, चीनी वज़ारत ख़ारजा के, जो सिक्योरिटी के उमूर को देखते हैं, यानी उन लोगों की सिक्योरिटी जो कि पाकिस्तान में इस वक्त मसरूफ़ हैं। तो सफारती जो ज़राए थे, उनके आस पास के लोग, उन्होंने ये कहा कि चीनी हुकाम अब जान चुके हैं कि पाकिस्तान में किस हद तक उनकी हिफाजत के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। और हम जब भी मिलते हैं, यानी जो हमारे डिप्लोमेट्स हैं, हमारे जो स्कॉलर्स हैं, फिर हमारे बिजनेसमैन जब भी चीनी हुकाम को मिलते हैं तो ये कहते हैं कि हमें अब पता चल चुका है कि आपका तरीक़ाकार, आपकी हिकमत अमली अब क्या होगी जब भी कोई बड़ा वाक़या होता है। यानी जैसे दासू का वाक़या 26 मार्च को हुआ जिसमें 9 चीनी मार दिए गए, तो उनका ये कहना है कि अब हमें रट चुका है कि आप क्या कहेंगे। पहले आप अफसोस का इज़हार करेंगे इस वाक़े पे, फिर आप मज़म्मत का इज़हार करेंगे, फिर आप अफ़गानिस्तान और TTP पर इसका इल्ज़ाम लगाएंगे और साथ में ये वादा करेंगे कि हिफाजती इक़दामात मज़ीद सख्त किए जाएंगे और साथ ही आप ये ज़मानत देंगे कि आइंदा इस नौयत का वाक़या नहीं होगा। तो वो कहते हैं कि 2 साल के अंदर अंदर एक ही प्रोजेक्ट से ताल्लुक़ रखने वाले 14 चीनी बाशिंदे हलाक हो गए और आपका जो बयानिया है वो नहीं बदला। यानी इस बात पे उन्होंने कहा कि उनका ये ख्याल है कि ये बात हम सुन सुन के आजिज़ आ चुके हैं, हमें TTP के मुलव्वस होने का सबूत चाहिए। सबूत आपके पास है नहीं। यानी कैसे मुमकिन है कि अफ़गानिस्तान में गाड़ी तैयार होती है और वो सारा सफ़र करके एन दासू या बिशाम के इलाके में इस्तेमाल हो जाती है। सवाल ये कि ये गाड़ियाँ तो बेशुमार आपको गिलगित बल्तिस्तान, बलूचिस्तान में मिल जाती हैं, अफ़गानिस्तान से जो आई हुई स्मगल शुदा गाड़ियाँ हैं। आप लोग बार बार वादे करते हैं, ये अब चीनी हुकाम का कहना है, चीनी जो स्कॉलर्स हैं, दानिश्वर हैं, वो भी कहते हैं कि बार बार आप वादे करते हैं लेकिन उन वादों का कोई नतीजा भी नहीं निकला। फिर सबसे बड़ी बात, उन्होंने कहा कि आपका वज़ीर आज़म भी आता है, वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर दाखिला भी कहते हैं कि हम आपको यकीन दिलाते हैं, ज़मानत देते हैं कि आपके लोगों के साथ ऐसा वाक़या नहीं होगा। उन्होंने कहा कि एक ऐसी सूरत हाल में जबकि दहशत गर्दों ने मुसलसल पाकिस्तान को निशाना बना रखा है, जिसमें आपके अपने फ़ौजी तकरीबन हर रोज़ कभी बलूचिस्तान में, कभी खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दों का निशाना बन रहे हैं, आप चीनी बाशिंदों की मुकम्मल हिफाजत की ज़मानत कैसे दे सकते हैं। इसीलिए बार बार चीनी आपसे ये पूछते हैं कि आपने तो ज़मानत दी थी, फिर ये वाक़या कैसे हो गया। तो ये हमारे पाकिस्तानी हुकाम को सोचना पड़ेगा कि इस नौयत की जो वादा और नाराबाजी
اب یہ چلنے والی نہیں ہے. اب چونکہ بہت عرصہ ہو گیا ان باتوں کو، تو مجھے جو تاثر ملا چین میں بات چیت کا مختلف لوگوں سے، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، کہ سیکیورٹی کا جس انداز سے ذکر کر رہے ہیں چینی حکام، وہ محض ایک بہانہ ہے. یعنی ایک ایسی صورتحال جس کو کہتے ہیں اسموک اسکرین پیدا کر رہے ہیں، تاکہ حکومت کو، یعنی چینی حکومت کو نئے منصوبوں کی امداد، نئے منصوبوں کے لیے مالی وسائل فراہم کرنے کے وعدے سے یا ذمہ داری سے نکالا جا سکے. جو گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ہماری سرمایہ کاری کے منصوبے تھے، وہ اب تقریباً کھٹائی میں پڑ چکے ہیں. ان کا اب یہ کہنا ہے کہ آپ بزنس ٹو بزنس کریں، یعنی ہماری جو نجی کارپوریشنز ہیں، آپ کے پرائیویٹ سرمایہ کار یہاں پہ آئیں اور ان کے ساتھ بات چیت کریں، جو ان کے دل میں آئے گا وہ کریں. حکومت بظاہر یہ لگتا ہے کہ انہوں نے اسٹیپ بیک کر لیا، اسی لیے جو ML1 ٹرین کا پروجیکٹ تھا اس پہ کوئی فائنینسنگ نہیں ہوئی. کراکورم ہائی وے کی اپ گریڈیشن پہ کوئی نئی سرمایہ کاری کا وعدہ نہیں کیا گیا ہے. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو بیجنگ میں بات چیت سے سامنے نکلی، اگر آپ اس کا خلاصہ کریں، وہ یہ ہے کہ ہم نے سی پیک کے پہلے فیز میں بے شمار سرمایہ کاری کی ہے، کوئی 21-22 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری ہے. اس پہ فائدہ جو ہے ان کے بقول ابھی ٹکے کا بھی نہیں ہوا. اور اس سرمایہ کاری سے جتنے بجلی گھر لگے یا ہائی وولٹیج ٹرانسمیشن جو لائن تھی، اس سے مکمل استفادہ نہیں کیا جا سکا. چینی سرمایہ سے لگے ہوئے اکثر جو بجلی گھر ہیں وہ بیکار پڑے ہوئے ہیں. اور جو ہائی وولٹیج ٹرانسمیشن کیبل تھی جو لاہور سے مٹیاری تک ڈالی گئی ہے 950 کلومیٹر، وہ بھی گزشتہ سال صرف کوئی مشکل سے 60-65% تک اس کا استعمال ہو سکا ہے. تو چینی حکام کا اور جو دانشور ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ دوسرا فیز سی پیک کا ان کے نزدیک بڑا چیلنجنگ ہوگا، ان کے لیے مشکل ہوگا. نئی سرکاری سرمایہ کاری اس میں بظاہر نہیں آنی ہے. اور چیلنج یہ ہے کہ جو پہلے ہم کیپیسٹی 8 سے 10 ہزار میگا واٹ پیدا کر چکے ہیں چینی بجلی گھروں کے ذریعے، کیا اس سے مکمل استفادہ کیا جا سکتا ہے؟ اس کو مکمل طور پہ فنکشنل کیا جا سکتا ہے؟ اگر فنکشنل کر دیا جائے تو کیا حکومت پاکستان اس کے حوالے سے پیمنٹس، یعنی ادائیگیاں کرنے کی پوزیشن میں ہے؟ کیونکہ یہ تو کمپنیاں قرضہ لیتی ہیں، سرمایہ کاری کرتی ہیں اور پہلے 10 سال میں وہ کوشش کرتے ہیں کہ اپنا قرضہ ختم کر دیں، لیکن اکثر کمپنیوں کو تو جو ابتدائی سرمایہ کاری ہوئی ہے اس کا بھی بہت ہی کم حصہ ملا ہوا ہے. تو اس لیے چینی حکام اور اسکالرز، دانشوروں کا بار بار یہ کہنا ہے کہ دوسرا فیز سی پیک کا بڑا مشکل ہوگا، نئی سرمایہ کاری نہیں ملے گی، صرف آپ پرائیویٹ بزنس کے ذریعے کام کر سکیں گے. اور ہم نے جو توجہ دینی ہے وہ یہ کہ کس طرح ہم پاکستان کو چین کی پروڈکشن چین میں زیادہ اہم اور ریلیونٹ بنائیں، اور جو پہلے سے استعداد پیدا ہو چکی ہے، قائم کی جا چکی ہے بجلی گھروں کے ذریعے، اس سے مکمل طور پہ استفادہ کیا جائے. جب تک وہ استفادہ نہیں ہوتا، جب تک یہ تمام منصوبے مکمل طور پہ فعال نہیں ہوتے، اس وقت تک پاکستان کے لیے نئی سرمایہ کاری ایسے لگتا ہے کہ بہت مشکل ہوگی. اور دوسری بات، بار بار جو ایڈوائز آتی ہے یا مشورہ آتا ہے کہ آپ خالی خولی وعدے نہ کریں، نعرے نہ لگائیں، خاموشی سے اپنا کام کریں. اور اگر آپ نے آپریشن کرنا ہے تو ڈھنڈورا نہ پیٹیں، چوروں کو، دہشت گردوں کو نہ بتائیں کہ ہم آپ کے پیچھے آ رہے ہیں، بلکہ جا کے خاموشی سے ان کو پکڑیں، ان کا گلا دبوچیں، تاکہ نہ صرف چینیوں کو بلکہ پاکستانیوں کو جو خطرات درپیش ہیں دہشت گردوں سے، ان کا مؤثر انداز میں مقابلہ کیا جا سکے. بہت بہت شکریہ.